अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज तारीख़ है 7 अक्टूबर 2024। मामला है आइनी तरामीम का और उस हवाले से आज के रोज़ दो बड़ी डेवलपमेंट अब से कुछ देर कबल हुई हैं। वफाकी हुकूमत में शामिल दो बड़ी सियासी जमातों ने चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा को ही चार्ज शीट करके रख दिया है। वफाकी हुकूमत को इस वक्त आइनी तरामीम के मामले पर शदीद मुश्किलात का सामना है और वही बात जो मैं बड़े अरसे से कर रहा हूँ कि मुझे ये आइनी तरमीम होती नज़र नहीं आ रही, उस हवाले से आज के रोज़ एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है और उस डेवलपमेंट से अब वफाकी हुकूमत को समझ ही नहीं आ रही कि वो आइनी तरमीम के लिए वो जो गोल्डन नंबर है वो कैसे हासिल करे। इस हवाले से जो दो सियासतदानों ने आज के रोज़ बयानात दिए हैं, जो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के खिलाफ चार्जशीट है और फिर 8 फरवरी को जो मुल्की तारीख के मुतनाज़ा तरीन इंतखाबात हुए थे उसके भी ऑडिट का खदशा जाहिर किया जा रहा है। ये तमाम तर मामलात क्या हैं आज की इस वीडियो में आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जनाब, आज के रोज़ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं और उन्होंने आइनी तरमीम मंजूर करवाने के हवाले से जो गुज़श्ता बार एक नाकामी का सामना हुआ था मुस्लिम लीग नून को, तो फिर वो मैदान में आए और उन्होंने आइनी तरमीम मंजूर करवाने का जो अलम है बुलंद किया, इस्टाब्लिशमेंट को सीवी दी कि हजूर मैं हूँ वो जो तुम्हारे मकासद के हसूल के लिए सबसे मौजूद शख्स है। उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ भी दिए, मुख्तलिफ सहाफ़ियों से मुलाकातें भी की, मौलाना फजल रहमान से मुलाकातें और दीगर जो मामलात थे उस हवाले से फ्रंट सीट पर आए, ड्राइविंग सीट पर आए। आज के रोज़ उन्होंने एक जो बयान दिया है वो इंतहाई ख़तरनाक तरीन बयान है। महर बुखारी का शो है दुनिया न्यूज़ पर, उसमें उन्होंने बात करते हुए आज के रोज़ कहा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कि उन्हें खदशा है कि जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं जस्टिस मंसूर अली शाह, वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो कोई भी मुहज़्ज़ब माशरा होता जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये जो बयान आज के रोज़ सामने आया है, उससे तो इसे अदलिया की आज़ादी में मुदाखलत तस्वुर किया जाता, इससे बिलावल भुट्टो जरदारी को चार्जशीट किया जाता, बिलावल भुट्टो जरदारी से जवाबदेही होती। मगर क्या कीजिए, मुल्क पाकिस्तान है और यहाँ पर राज है शख्सियात का और इदारों की कोई हैसियत नहीं। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये जो बयान है उसको मैं ज़रा आपके सामने रखता हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह आने वाले चीफ जस्टिस पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। क्या चीफ जस्टिस का काम जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कंट्रोल करना होता है? हमें तो आइन में पढ़ाया गया, बताया गया, हमने देखा, सीखा कि चाहे सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस हो या सुप्रीम कोर्ट का जूनियर तरीन जज, दोनों ही बराबर होते हैं, अख्तियारात में बराबर होते हैं, उनका जो जुडिशल ऑर्डर है वो बराबर पे होता है, उनका स्टेचर बराबर होता है। सिर्फ हाँ, चीफ जस्टिस को इंतजामी सतह पर कुछ एक्स्ट्रा अख्तियारात जो हैं वो हासिल होते हैं चीफ जस्टिस ऑफिस को, चीफ जस्टिस को नहीं। तो क्या चीफ जस्टिस पाकिस्तान बिलावल भुट्टो जरदारी के करीब जजेस को कंट्रोल करते हैं? क्या चीफ जस्टिस जो पाकिस्तान है वो इसका मतलब ये है कि वो अदलिया को आज़ाद नहीं रखना चाहते, अदलिया में मदाखलत करते हैं? और दूसरा, अगर बिलावल भुट्टो जरदारी का ये बयान मान भी लिया जाए कि चीफ जस्टिस का काम सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कंट्रोल करना है, तो फिर ये जो मौजूदा हुकूमत है ये जिस चीफ जस्टिस को रखना चाहती है, उसे एक्सटेंशन देना चाहती है, उसे आइनी अदालत में भेजना चाहती है, चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा, क्या वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कामयाब करने में कामयाब हुए कंट्रोल करने में? 12 जुलाई का जजमेंट, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चंद जजेस, गिनती के 3 से 4, वो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के करीब हैं। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा जुडिशल साइड पर तो अपना अख्तियारात खो चुके, अपना कंट्रोल खो चुके, वहीं वो इंतजामी सतह पर भी तो अपना कंट्रोल खो चुके थे, जिसकी वजह से आपको प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी आर्डिनेंस लाना पड़ा, जजेस कमेटी को आपने तब्दील कर दिया। और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की दीदा दलेरी, बेशर्मी या डिटाई, कुछ भी कहिए, वो देखिए। महर बुखारी साहबा से बातचीत हो रही होती है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के खवास जब बयान करते हैं, जब उनकी अच्छे काम बयान करते हैं, जब उनकी तारीफों के पुल बांधते हैं, तो सबसे बड़ा आर्गूमेंट बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के पास ये है कि जी चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने अपने अख्तियारात को डिसॉल्व किया। तो महर बुखारी साहब सवाल करती हैं कि हजूर आपने वो अख्तियारात दोबारा से कर्टेल कर दिए, यानी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी आर्डिनेंस ले आए, जिस पर चीफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि वो उन्होंने नहीं किया। हजूर आपके अब्बा हजूर ने किया है ये काम, जो पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन है, जो आपको भी कंट्रोल करते हैं, जिन्होंने पीपल्स पार्टी का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। तो ये इटसेल्फ एक चार्जशीट है काजी फैज़ ईसा के खिलाफ कि चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा जजेस को कंट्रोल करते हैं। ये मुदाखलत है अदलिया की आज़ादी में। कोई भी मुहज़्ज़ब मुल्क होता तो इसी एक स्टेटमेंट पर चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चार्जशीट खुल जानी थी, मगर क्या कीजिए, अगेन मुल्क पाकिस्तान है। अब आ जाते हैं जरा दूसरे स्टेटमेंट के ऊपर। आज की रोज ख्वाजा आसिफ साहब ने एक प्रोग्राम में स्टेटमेंट दिया कि डर अभी भी मौजूद है कि अक्टूबर में, यानी काजी फैज़ ईसा के जाने के बाद, इलेक्शन का ऑडिट होगा और इसका खदशा मौजूद है, यानी इलेक्शन खुल जाएगा मामला।
یعنی ان کے کہنے کا مقصد آسان الفاظ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جسٹس منصور علی شاہ الیکشن آڈٹ کروائیں گے اور الیکشن آڈٹ ہوا تو ہماری حکومت تو گھر چلی جائے گی، یہ اس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو یہ اگین چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کو چارج شیٹ کرنے کے مترادف ہے کہ موجودہ چیف جسٹس الیکشن آڈٹ نہیں کروا رہے، موجودہ چیف جسٹس الیکشن آڈٹ کے اوپر ایک پل باندھ کر، حصار باندھ کر بیٹھے ہیں۔ تو پھر جو بات ہم کرتے ہیں کہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ حکومت کی بی ٹیم کے طور پر کام کر رہے ہیں اور انہیں مکمل سہولت کاری انجام دے رہے ہیں، چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ موجودہ نظام کی گارنٹی ہیں، تو اس بات کا اظہار تو آج کے روز خواجہ آصف صاحب نے بھی کر دیا۔ تو یہ دو بڑی ایسی سٹیٹمنٹس ہیں اور اس میں بڑا درست کہا دونوں اشخاص نے۔ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے انتخابات کے معاملات پر جو گھناؤنا کردار ادا کیا، ملک کی 77 سالہ تاریخ کے بدترین انتخابات ہوئے، چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے مکمل سہولت کاری کی۔ پوسٹ پری پول ریگنگ، انتخابات سے قبل کی جو دھاندلی تھی اس میں بھی سہولت کاری کی، پول ڈے کے اوپر بھی سہولت کاری کی اور پری پول ریگنگ بھی کی۔ باقی سب چھوڑ دیجئے، بلے کے انتخابی نشان، پری پول ریگنگ، جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنا، ان کے آرٹیکل 218(3) کے تحت انتخابات نہ ہونا، الیکشن کمیشن کے اس بے ضابطگیوں پر، غیر آئینی اقدامات پر قاضی فیض عیسیٰ کا پردہ ڈالنا، یہ جو الیکشن ٹریبیونلز کے کام میں قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے پوری سہولت کاری کی ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ٹریبیونلز کے کام کو روکے رکھا، تو یہ اٹ سیلف الیکشن آڈٹ کو روکے رکھا ہے چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے۔ اور پھر اس سے بھی بدتر یہ جو جسٹس منصور علی شاہ سے ان سب لوگوں کو مسئلہ ہے وہ صرف ایک بات پہ ہے، یہ خواجہ آصف صاحب بالکل غلط بیانی کر رہے ہیں، آڈٹ ہونا چاہیے الیکشن کا، مگر مجھے بھی نہیں لگتا فی الحال کہ جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ الیکشن آڈٹ کریں گے۔ الیکشن آڈٹ کے دو ہی طریقے ہیں، یا تو آپ ٹریبیونل کو انڈیپینڈنٹلی کام کرنے دیں، یا پھر یہ ہے کہ آپ آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت کام کریں۔ ٹریبیونلز کو تو قاضی فیض صاحب نے بیڑا ہی غرق کر دیا، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اور لاہور ہائی کورٹ کی جو چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ، ان تینوں شخصیات نے مل کر اسٹیبلشمنٹ اور وفاقی حکومت کی سہولت کاری میں جو کسر نہیں چھوڑی الیکشن ٹریبیونل والے معاملے پر۔ تو اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ 184(3) کے تحت سو موٹو لیں گے یا کوئی آئینی درخواست انٹرٹین کریں گے اور الیکشن آڈٹ ہوگا، مجھے ابھی تک ایسا لگتا نہیں ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ سے ان لوگوں کو صرف ایک مسئلہ ہے، عدلیہ کی آزادی میں مداخلت کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ کا ایک کلیئر سٹانس ہے اور وہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی فائر وال لگنی چاہیے۔ جب عدلیہ اس ملک کی آزاد ہو گئی تو پھر اسٹیبلشمنٹ اپنی من مانی کے فیصلے نہیں کرے گی۔ یہ 6 ججز نے جو خط لکھا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، اس میں چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے جو سہولت کاری کی، جو کردار ادا کیا، بڑی بدقسمتی کے ساتھ جو گھناؤنا کردار ادا کیا، یعنی ججز لکھ رہے ہیں کہ کسی جج کے گھر کریکر حملہ ہوتا ہے، ججز لکھ رہے ہیں کہ کسی جج کو اتنا پریشرائز کیا جاتا ہے کہ وہ ہسپتال چلا جاتا ہے، بی پی آؤٹ ہو جاتا ہے، کسی جج کی فیملی کو اپروچ کیا جاتا ہے، کسی جج کے بیڈ روم کے اندر کیمرے لگائے جاتے ہیں، اور وہ تمام تر شواہد کے ساتھ سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھتے ہیں۔ خط لکھنے سے قبل چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کو اس بات کا ادراک ہو چکا تھا، مگر انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس سارے معاملے پر سہولت کاری کی، ان ججز کو بلا کر ڈرایا، دھمکایا، انفلوئنس ہوئے اس کے اوپر کہ آپ خط نہ لکھیں۔ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کہتے ہیں کہ وہ ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا گیا ہے، اور ان ججز میں سے، ان 6 خط لکھنے والے ججز میں سے ایک خاتون جج ہیں، انہیں جس قدر پریشرائز کیا گیا ایک ملک کے چیف جسٹس کی جانب سے، جو یہ سمجھتا ہی نہیں ہے اس ملک میں عدلیہ میں مداخلت ہو رہی ہے۔ تو جسٹس منصور علی شاہ کا قصور یہی ہے، جو یہ پوری آئینی ترمیم اور دیگر معاملات اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ بیٹھ کر آئینی ترمیم کا ڈرافٹ بنواتی ہے اور پھر انہیں منظور کروانے کے لیے قاضی فیض عیسیٰ صاحب 63A کا ججمنٹ بھی دیتے ہیں کہ مجھے بھی آئینی عدالت مل جائے گی، مجھے بھی آئینی عدالت کی سربراہی مل جائے گی، ایکسٹینشن مل جائے گی۔ تو یہ انتہائی خوفناک معاملات ہیں۔ اور پھر آخر میں آپ کو بتاؤں، مولانا فضل الرحمان ان کا جو ایجنڈا ہے وہ سامنے آ چکا ہے، اور اس ایجنڈے سے وفاقی حکومت کی نکل چیخیں جائیں گی۔ 9 اکتوبر کو انہوں نے یہ جو ایجنڈا ہے یہ حکومت کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ اس میں انہوں نے فوجی عدالتیں نکال دی ہیں، آرٹیکل 199 یعنی کہ جو ہائی کورٹس کے پاس سو موٹو کا یا بنیادی حقوق کا معاملہ ہے اس کو چھیڑ چھاڑ نہیں کیا۔ ججز کا تبادلہ، جو ہائی کورٹ کے ججز کا تبادلہ یہ کرنا چاہتے تھے عدلیہ کو کنٹرول کرنے کا، اطلاعات کے مطابق ان کے مسودے میں یہ بات نہیں ہے۔ ججز کی عمر 68 سال نہیں ہوگی۔ آئینی عدالت، پیرالل آئینی عدالت کا قیام اور دیگر معاملات وہ بھی انہوں نے نکال دیے۔ تو ابھی بھی کوشش کی جا رہی ہے، پرزور کوشش کی جا رہی ہے۔ اور وفاقی حکومت، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ پہلے انہوں نے کیا کہا، پہلے انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ہیں آئینی جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہیں وہ مولانا کی جماعت کے ساتھ مل کر کریں گے۔ مولانا کی جماعت میں آپ کو آج پھر کہہ رہا ہوں، موجودہ وقت میں 9:47، آج 7 اکتوبر کا دن ہے، مولانا فضل الرحمان 25 اکتوبر سے پہلے کسی صورت نہیں مانیں گے، اور ان کی آئینی ترمیم وہ بھی نہیں ہوگی جو اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ اور دیگر سیاسی جماعتیں چاہتی ہیں۔ عدلیہ ٹوتھ لیس نہیں ہوگی ان کی آئینی ترمیم سے، ان کے مقاصد کا حصول نہیں ہوگا، اور وہ 25 اکتوبر سے پہلے نہیں کریں گے۔ ان کے پاس پلان بی تھا کہ 63A میں قاضی فیض عیسیٰ کی سہولت کاری سے ایک فیصلہ دل کے پی ٹی آئی کے لوگ توڑ کے، فلور کراسنگ کر کے، ضمیر فروشی کر کے
लोटक रेसी के जरिए आईनी तरमीम करेंगे। और अगर इनके पास ये मतलूबा हदफ पूरा होता, मैंने तब भी कहा था कि आईनी तरमीम ये नहीं कर सकते जिस रोज़ ये फैसला आया, और अगर इनका मतलूबा हदफ पूरा होता तो फिर आज के रोज़ स्पीकर कौमी असम्बली को दोबारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत लिखना पड़ता कि हुजूर मखसूस नशिस्तें हमें दीजिए, और प्लान बी भी नाकाम, अब प्लान सी मखसूस नशिस्तें भी इलेक्शन कमीशन इन्हें दे दे, तो फिर भी इनके पास सेनेटर पूरे नहीं होते। और मैं आपको ये बड़े वसूख से बात कह रहा हूँ कि ये तो दूसरों के लोग तोड़ने लगे थे, मुस्लिम लीग नून के अपने सेनेटर्स और MNAs जो हैं वो भी इनके पास पूरे नहीं हैं। तो आईनी तरमीम मुझे अभी तक होती नजर नहीं आ रही। ये फ्रस्ट्रेशन में ख्वाजा साहब इस तरह के बयान दे रहे हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस तरह के बयान दे रहे हैं, काजी फैज़ल साहब को मजीद चार्जशीट कर रहे हैं। तो ये तमाम तर मामलात हैं, और उस हवाले से जो भी फर्दर डेवलपमेंट होंगी वसीम मलिक अपने इसी प्लेटफॉर्म से आपको आगाह रखेगा। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।